नाम का आगाज आज हुआ है। सूरतुल अनाम मक्की सूरत है। नुज़ूल के एतबार से इसका नंबर छठा, मुसहफ़ के एतबार से छठा नंबर और तरतीब जो नुज़ूल है उसके एतबार से 55 नंबर पर यह सूरत आती है। सूरतुल अनाम ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एक बार ही नाज़िल हुई, जिसमें तौहीद और रिसालत के बुनियादी मसाइल, हयात बादल मौत, हशर, जज़ा सज़ा और दीन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वजाहत, इंसान के अंदरूनी और बैरूनी शहादतों और अक्ल व फितरत के तकाज़ों से जो इस्तिदलाल है उसका ज़िक्र, मुशरिकीन के फरमाइशी मौजिज़ात ज़ाहिर ना करने की अल्लाह ने वजह बयान फरमाई और जो मुशरिकाना रसूम है उनका इसमें रद्द फरमाया। आगाज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात वो अजीम ज़ात है कि उसने आसमानों, ज़मीन, जुल्मत और नूर को पैदा फरमाया और उसी ने इंसान को मिट्टी से पैदा फरमाया, फिर उसके लिए एक मुद्दत हयात और क़यामत का वक्त मुकर्रर फरमाया। लेकिन काफिर फिर भी अपने रब के साथ शरीक ठहराते हैं। हालांकि पैदा करने वाली ज़ात एक ज़ात है, अल्लाह की ज़ात है, फिर भी शरीक ठहराते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने काफिरों पर जो इनाम हुए उनका जिक्र फरमाया और फरमाया इतने इनामों के बावजूद उन्होंने नाफरमानी की तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर उन्हें हलाक फरमा दिया। आयत नंबर 7 में फरमाया काफिरों का हाल ये है कि अगर लिखी हुई किताब उनके पास उतार दी जाती, वो कहते थे हमारे पास ऐसी चीज लेकर आए, ऐसी किताब लेके आए जो पूरी लिखी हुई हो, ये हुक्म नाजिल हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, ताकि हमें पता चल जाए कि वाकई अल्लाह का पैगाम। फरमाया महबूब अलैहिस्सलाम अगर इन पर लिखी हुई किताब भी उतार दी जाती जिसे वो अपने हाथों से देख भी लेते तो फिर भी ईमान न लाते, बल्कि कहते कि ये तो जादू है, ये तो जो बातें बयान की जा रही हैं ये तो जादू की बातें। और फरमाया इसी तरह अगर उनके पास फरिश्ता आ जाए तो उसे देख नहीं सकेंगे मलकूती शक्ल में, फरिश्ते की असल शक्ल में, और अगर बशरी लिबास में आए तो फिर कहेंगे ये तो हम जैसा बशर है। ये उनकी डिमांड थी कि किताब उतरी हुई आए, कोई फरिश्ता आ जाए तो फिर हम मानेंगे। फरमाया आ जाए किताब, फरिश्ता भी आ जाए, ये ऐसे हार्ड धर्म है कि ये नहीं मानेंगे। और नबी अलैहिस्सलाम को तसल्ली देकर ये फरमाया महबूब अलैहिस्सलाम हर दौर के कुफार ने अपने अपने नबियों का मजाक उड़ाया, आप जमीन पर चल फिर कर देख लें गुज़िश्ता उम्मतों के तबाहशुदा आसार और उनके अंजाम का पता चलेगा कि उन्होंने जो तबाही अपने किस्मत में मोल ली उसकी वजह यह थी कि वो अम्बिया का मजाक उड़ाते थे, ठट्ठा करते थे। जितने अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम आए सबको उनकी कौमों ने बुरा कहा, झुठलाया, लेकिन उन्होंने अपनी दावत को, रिसालत के पैगाम को, नबूवत के मैसेज को देना छोड़ा नहीं। इससे पता चलता है अगर इंसान दीनी रास्ते पर चले, उसे सख्तियां आए, परेशानियां आए तो उसे साबित कदम रहना चाहिए, उसे जुल्म पर जुल्म खा के जी, खूने जिगर के टूट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है कोई दिल लगी नहीं। यहाँ बड़ी बड़ी परेशानियां आती हैं, बड़ी बड़ी चीजें आती हैं, कल भी इसका जिक्र हुआ था, तो उसमें साबित कदम रहना चाहिए, खामोश। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर जब कोई खट्टी हवाएं महसूस हो ना किसी तरफ से और इंसान अपने काम को पैगाम दे रहा है, लोगों तक पहुंचा रहा है इस्लाम का पैगाम, तो उस वक्त पढ़ना चाहिए हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैबी बंदे भेज देता है, गैबी बंदे,
اور دین کسی کا محتاج نہیں ہے پیارے بھائیوں بزرگوں دوستوں، ہم دین کے محتاج ہیں۔ ہمیں وقت وقت پر دین کی ضرورت پیش آتی ہے۔ کووڈ-19 میں سارے ڈاکٹر فیل ہو گئے، سارے نظام فیل ہو گئے، ساری سائنسی آلات فیل ہو گئی، ٹی وی پر، نیشنل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا پر، سوشل میڈیا پر جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے نکلی ہوئی دعائیں تھیں، لوگوں کو وہ سنائی گئی اور کہا انہیں یاد کر کے اب سب کچھ فیل ہو گیا ہے، اب آخری حل نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دین ہے، اسے اپنا لو، اللہ ہر قسم کے وائرس سے نجات عطا فرمائے گا۔ تو دین کسی کا محتاج نہیں ہے، بلکہ دین کے لیے جب انسان اپنا وقت نکالتا ہے تو اسے عزتیں بھی ملتی ہیں۔ ہر محاذ پر پریشانی تو آتی ہے، لیکن پریشانی پر ڈٹے رہنا یہ مومنوں کا شیوا ہے۔ پھر آیت نمبر 14 میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ کافروں مشرکوں کو یہ بتائیں، کیا میں زمین اور آسمان کے خالق اور سب کے روزی رساں کر چھوڑ کر کسی اور کو اپنا کارساز بنا لوں؟ تم کہتے ہو کہ ہمارے آباء و اجداد کے دین کو جھٹلا رہے ہیں اور طرح طرح کی ڈیمانڈ رکھتے ہو، تو کیا جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے، جو سب کو روزی دینے والا ہے، میں اس کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا شروع کر دوں؟ اور فرمایا کہ محبوب علیہ السلام آپ فرما دیں، میں سب سے پہلے اسلام لانے والا ہوں۔ نبی علیہ السلام کی عظمت اور شان بیان فرمائی، آپ سب سے پہلے اسلام۔ جب اللہ رب العزت نے الستو بربکم فرمایا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو سب سے پہلے بلا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے نکلا۔ آپ سب سے اول ہیں، سب سے آخر ہیں، یہ آپ کا مقام و مرتبہ ہے۔ پھر کفار کا ایک جھوٹ تھا جس کو قرآن نے ذکر کیا، وہ کہتے تھے کہ ہمیں تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت کے حوالے سے اور آپ کے حوالے سے علم ہی نہیں، ہم پہچانتے نہیں۔ تو فرمایا محبوب علیہ السلام یہ جھوٹ بول رہے ہیں، حالانکہ یہ آپ کی نبوت اور رسالت کو ایسے جانتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، جیسے اپنے بچے کی پہچان ہے، اسی طرح انہیں آپ کی نبوت اور رسالت کی پہچان ہے۔ یہ صرف جھوٹ بولتے ہیں اور آپ کی نبوت کا، رسالت کا انکار کر رہے ہیں۔ اب اس پوری سورۃ المائدہ میں اکثر آیات اللہ رب العزت نے اپنی توحید اور رسالت کی نشانیوں کے لیے ذکر فرمائی۔ اللہ کی توحید ملے گی، نشانیاں ملیں گی، اور پھر اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی قیامت کے دن کے حوالے سے، فرمایا یہ جو کفار ہیں یہ قیامت کے دن پچھتائیں گے اور وہاں پر کہیں گے یا الہی کاش ہمیں ایک مرتبہ موقع دے دے، واپس بھیج دے، ہم واپس آ جائیں گے دنیا میں، پھر تیری کسی آیت کا انکار نہیں کریں گے۔ اللہ فرمائے گا اب پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں، اب پچھتانے کا کوئی موقع مل گیا تمہیں۔ اور پھر فرمایا اگر ہم انہیں واپس بھیج بھی دیں نا دوبارہ، یہ کہتے ہیں آیات کا انکار نہیں کریں گے، اگر واپس بھیج بھی دیں پھر بھی یہ ہماری آیتوں کو جھٹلانا بند نہیں کریں گے، آیتوں کو جھٹلائیں گے، انکار کریں گے۔ ان کی فطرت میں ہی دین کے ساتھ بغاوت کرنا ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت اور شان کو بیان فرمایا اور آپ کو جگہ جگہ پر تسلی دی کہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ ان کے حوالے سے پریشان نہ ہو، یہ آپ کا ٹھٹھا کرتے ہیں، مذاق اڑانے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے پہلے کئی انبیاء کرام علیہ السلام کا انہوں نے مذاق اڑایا، آپ نے اپنا پیغام پہنچا دیا تو آپ اس بات پر پریشان نہ ہو۔ پھر قیامت کے دن دوبارہ اٹھنے کو اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا، اور آیت نمبر 59 میں یہ بیان فرمایا غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں، اس کے سوا از خود غیب کو کوئی نہیں جانتا، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، جو خشکی اور سمندر میں ہے وہ بھی جانتا ہے،
وہ درخت سے گرنے والے پتوں کو بھی جانتا ہے، زمین کی تریکیوں میں ہر دانے کو جانتا ہے، تر اور خشک ہر چیز لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے۔ اللہ رب العزت ہر چیز کو جانتا ہے۔ یہ عقیدہ بیان کر دیا کہ غیب کا علم رکھنے والی جو ذات ہے اللہ کی ذات ہے، کسی کو بھی اپنے ذاتی طور پہ غیب کا علم حاصل نہیں ہے۔ قرآن مجید میں دوسرے مقام پر اللہ فرماتا ہے عالم الغیبی فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول۔ فرمایا اللہ رب العزت کی شان ہے وہ غیب کا جاننے والا ہے، وہ غیب کسی پر ظاہر نہیں کرتا مگر اپنے رسولوں میں سے پسندیدہ مرتضی، پسندیدہ رسولوں میں جسے چاہتا ہے غیب کا علم عطا فرما دیتا ہے۔ اب پیچھے آپ نے کل سنا کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی یہ شان اقدس تھی۔ سورہ نساء میں غالباً اس کا تذکرہ آیا کہ آپ لوگوں کو بتا دیتے تھے جو وہ کھا کے آتے ہیں اور جو گھر میں رکھ کے آتے ہیں، یہ واضح طور پہ موجود ہے، غیب کا علم دیتے، اور غیب کا علم اللہ رب العزت جانتا ہے اور اللہ کے بتائے سے اللہ کے بندے جانتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت نے قرآن میں خود فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، فرمایا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو نہیں جانتے تھے وہ سب کچھ اللہ نے آپ کو سکھا دیا ہے۔ وَعَلَّمَكَ مَا، عربی گرامر میں ماں عموم کے لیے آتی ہے، یعنی ہر چیز اس میں داخل ہے، کسی چیز کا اس میں انکار نہیں ہے، استثناء نہیں ہے۔ اب جو فرمایا محبوب آپ نہیں جانتے تھے اللہ نے سب آپ کو سکھا دیا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے اللہ رب العزت کا دیدار کیا، یہ حالت خواب میں ہے، معراج، آپ کو معراج خواب میں کئی دفعہ ہوئی، جاگتی حالت میں ایک دفعہ ہوئی۔ فرماتے ہیں اللہ رب العزت نے مجھ سے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیں یہ مالا الاعلیٰ فرشتے کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ تو فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت نے اپنا دست قدرت میرے دونوں کندھوں کے درمیان رکھا جس کی ٹھنڈک میں نے محسوس کی، تو جو ہو چکا تھا اللہ رب العزت نے ہر چیز کا علم مجھے عطا فرما دیا، ہر چیز کا علم پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دے دیا۔ اب صرف اس آیت کو پڑھ کے اس کا مفہوم بیان کر کے اس کا واضح حکم سنا کر دوسری آیات کا انکار کرنا یہ تو کم علمی ہے اور قرآن و حدیث کو صحیح طریقے سے نہ بیان کرنا ہے، بلکہ دوسری آیات پڑھے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اللہ اپنے رسولوں میں سے مرتضی رسولوں میں سے پسندیدہ رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب کا علم عطا فرما دیتا ہے۔ غیب کا علم کون سا ہوتا ہے؟ جو حواس خمسہ سے پاک ہو، یعنی دیکھنے، سونگھنے، چکھنے، چھونے اور عقل کا ادراک، ان ساری چیزوں سے پاک ہو، بلکہ اللہ رب العزت اپنے فضل سے وہ علم عطا فرمائے۔ جس طرح قیامت کے سارے نقشے کو، سارا علوم ہے غیب کا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا۔ فرمایا قیامت والے دن میری امت کی پہچان یہ ہوگی کہ میری امت کے اعضائے وضو چمک اور دمک رہے ہوں گے۔ فرمایا ان کے جو بچے ہیں نا چھوٹے چھوٹے وہ ایسے ارد گرد گھوم رہے ہوں گے۔ یہ ساری خبریں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دی۔ فرمایا قیامت والا دن جب میری امت کے نامہ مال تولے جا رہے ہوں گے میں ادھر موجود ہوں گا، جب میری امت پل صراط سے گزر رہی ہوگی تو میں ادھر موجود ہوں گا، جب آب کوثر پلانے کی باری آئے گی تو میں حوض کوثر پہ موجود ہوں گا۔ اور پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن سب سے پہلے اللہ رب العزت کو سجدہ میں کروں گا اور ایسی اللہ کی صفت بیان کروں گا، ایسی تعریف کروں گا جو مجھ سے پہلے کسی نے نہیں کی ہوگی۔ اور قیامت والا دن فرمایا سب سے پہلے اللہ رب العزت مجھے شفاعت کا مرتبہ عطا فرمائے گا، میں شفاعت کروں گا، میری شفاعت قبول کی جائے گی، میرے لیے جنت کے دروازے کو کھولا جائے گا، میرے ساتھ غریب، کمزور، فقراء جنت میں داخل ہوں۔ اب یہ سارے علوم قیامت کے ہیں۔ پھر سیدنا جبرائیل علیہ السلام پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آئے، حاضر خدمت ہوئے
اور حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں کہ ایسا شخص ہم نے دیکھا حالت پراگندہ ہے اور آ کر دو زانو ہو کر پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ گئے. پھر اس نے کچھ سوال کیے. اس نے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا حضور اسلام کیا ہے؟ فرمایا اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، اور اگر استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرو. کہنے لگے وہ شخص سوال کرنے والا جو انسانی شکل میں موجود تھا وہاں پہ، حالت پراگندہ نہیں تھی، مدینہ المنورہ کبھی نہیں تھا، سوال کرتا ہے پھر جواب جو آپ نے دیا اس کی تصدیق بھی خود کرتا ہے. کہتا آپ نے سچ فرمایا. ہم حیران ہو رہے تھے، سوال بھی کر رہا ہے، اگر معلوم ہے تو سوال کیوں کرتا ہے، اور اگر نہیں معلوم تو یہ کیوں کہتا ہے حضور آپ نے سچ فرمایا. ویسے تو ہم سچ ہی فرماتے ہیں، سچے ہیں، لیکن عجیب معاملہ ہے. تو پھر فرماتے اس نے کہا حضور ایمان کے بارے میں بتائیں. آپ نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تم اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں، آخرت کے دن پر ایمان لاؤ، اور تم اچھی اور بری تقدیر کے ہونے پر ایمان لاؤ. پھر کہنے لگا صدقتا، آپ نے سچ فرمایا. پھر کہنے لگا حضور احسان بتائیں. فرمایا احسان یہ ہے کہ تم ایسے اللہ کی عبادت کرو جیسے اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ تصور نہیں بنتا، یہ کیفیت نہیں، تو پھر ایسے اللہ کی عبادت کرو جیسے اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ نظریہ ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو خضوع پیدا ہوگا. پہلا درجہ بتا دیا، ایسے اللہ کی بات کرو جیسے تم رب کو دیکھ رہے. اب اس سے صوفیت کا مذہب نکلتا ہے، جنہوں نے اللہ کا قرب پا کے اللہ رب العزت کے انوار و تجلیات حاصل کیے ہوتے ہیں. ظاہری طور پہ اللہ کو دیکھنا کسی بشر کی طاقت میں نہیں ہے. خواب میں اللہ رب العزت جسے چاہے، نبی ہو، ولی ہو، کوئی بھی ہو، اللہ کا دوست ہو، اللہ خواب میں جسے چاہے اپنا دیدار کرواتے ہیں. اب امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو خواب میں کئی مرتبہ اللہ رب العزت نے اپنا دیدار کروایا. اور دیدار کا مطلب ہے انوار و تجلیات، کیفیات. اس طرح نہیں کہ جس طرح انسانی شکل ہے، یہ ذہن میں نہیں لانا. وہ اللہ کی کیفیت ہے، انوار و تجلیات ہے، وہ جیسے چاہے اپنے بندے کو عطا فرماتے. یہ اسلام کا عقیدہ اور نظریہ ہے. کسی نبی کو بھی جاگتی حالت میں دیدار نہیں ہوا. یہ خاصہ ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جنہوں نے سر کی آنکھوں سے اللہ کا دیدار فرمایا. پھر وہ کہنے لگا کہ حضور قیامت کے بارے میں بتائیں. فرمایا مسئول اس کے متعلق سائل سے زیادہ نہیں جانتا. بتانے کا مقصد یہ تھا تم بھی جانتے ہو، ہم بھی جانتے ہیں، علم تو ہے تمہیں. کہنے لگا حضور کچھ نشانیاں بتا دیں. تو آپ نے نشانیاں بتائی. فرمایا لونڈی اپنی مالکہ کو جنم دے گی، اور یہ کہ تم ننگے پاؤں، ننگے بدن، تنگ دست بکریوں کے چرواہوں کو دیکھو کہ بلند بلند عمارتیں تعمیر کر کے بیٹھ جائیں. یہ جو کمی لوگ اور کوئی حیثیت نہیں تھی اور کہیں سے اٹھ کر یہ آ گئے اور جناب علی بڑے بڑی عمارتیں بلند بنا دی، چرواہے تھے، اور اب آ کر یہ اپنی اس دولت پہ فخر کرتے ہیں ہم تو جناب فلاں ہو گئے فلاں ہو گئے. تو فرمایا یہ قرب قیامت سسٹم ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان ساری چیزوں کے حوالے سے بتایا. تو وہ شخص اٹھا اور اٹھ کے جانے لگا. آپ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے نبی علیہ السلام نے پوچھا یہ جانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا حضور نہیں. فرمایا یہ جبرائیل علیہ السلام ہے، تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. اس میں غیب کی خبر دی جو قیامت کو ہونے والا ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے غیب کی خبر عطا فرمائی، غیب کا علم عطا فرمایا. پھر اللہ رب العزت نے فرشتوں کے حوالے سے ذکر فرمایا جو روح کو قبض کرتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے گمراہ کن عقائد ان لوگوں کے بیان کیے جو بد عقیدہ لوگ ہیں، بد مذہب، بد عقیدہ. ان لوگوں کی صحبت سے بچنے کو اللہ رب العزت نے منع فرمایا کہ فرمایا ان لوگوں کی صحبت سے بچنا ہے. قرآن کی آیت ہے، ارشاد ہوا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. فرمایا سننے والے جب تم انہیں دیکھے جو ہماری آیتوں میں بحث کرتے ہیں تو ان سے منہ پھیر لے جب تک اور بات میں پڑے
और फरमाया वइम्मा युनसियन्नक शैतानु फला तक़उद बाद ज़िक्री माल कौम ज़ालिमीन, अगर शैतान बहका दे और उनके पास बैठ जाओ तो फरमाया इसके बाद कभी भी उन जालिम लोगों के पास नहीं बैठना जो दीन को नुकसान पहुंचाते हैं, गुमराह हैं। इमाम इब्न सिरीन बहुत बड़े ताबी, मुस्लिम शरीफ जो सियासत की किताब में दूसरे नंबर पे है, इसके मुकदमे में ये बात लिखी हुई है। इमाम इब्न सिरीन अलैहिर्रहमा मौजूद थे, ताबी बुजुर्ग हैं। एक बदअकीदा आ गया, हुजूर आपको एक बात सुनाना चाहता हूँ। फरमाया तेरी बात मैं नहीं सुनता। कब कुरान सुनाना है? फरमाया एक लफ्ज भी नहीं सुनूंगा, भाग जा यहाँ से। उसने तकरीर शुरू की, आप उठ के वहां से आ गए। आपके जो हल्का अहबाब में वाबस्ता लोग थे उन्होंने पूछा हुजूर कुरान ही सुना रहा था, सुन लेते। फरमाया बदअकीदा था, इसने कुरान की तशरीह वो करनी थी जो इसका जहन इजाजत देता था। ये कोई गलत बात करता मेरे जहन में बैठ जाती, हो सकता है मुझे उस मामले में बदअकीदगी का सामना करना पड़ता, इसलिए मैं उसकी मजलिस से बात से उठ के आ गया। सईद बिन जुबैर एक सहाबी रसूल के शागिर्द हैं। एक शख्स इन्हें कहने लगा बदअकीदा, हुजूर एक बात सुन ले। पर मैं नहीं सुनता। कहा एक कलिमा सुन ले मेरा, एक कलिमा। मैं एक कलिमे की बात करते हो, तेरी आधी बात भी नहीं सुनेंगे, आधा लफ्ज भी सुनने को गवारा नहीं करते। तो ये कुरान का हुक्म है कि जो बदमजहब है, बदअकीदा है, उसकी वीडियो सुनना, उसकी तकरीर सुनना, उसके पास बैठना ये हराम है, नाजायज है, बुरा है। सवाब की बजाय उल्टा गुनाह होगा। क्यों? क्योंकि वो तशरीह करेगा अपने हिसाब से। कुरान की जो तशरीह है उसको गलत किस्म करके बयान करेगा। इसलिए सही अकीदा आलिम दीन स्कॉलर्स की सोबत में बैठना चाहिए। अब चूंकि एक माहौल रला मिला है, सोशल मीडिया पे इस तरह के भी अहबाब आ रहे हैं जो कादियानी जहन रखते हैं, फिर आहिस्ता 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 आहिस्ता। और ये लोग, मैं आपको एक बात बताऊं, ये लोग बड़े तेज होते हैं। ये अपना लोगो चैनल जिस जमात के साथ, पार्टी के साथ इनका ताल्लुक होता है वो शो नहीं करते। बड़े तरीके से कहेंगे हम कुरान सुना रहे, हदीस सुना रहे। जब लोग एतमाद करेंगे फिर अंदर डंडी मार देंगे, और डंडी मारेंगे और फिर कहेंगे ये देखो कुरान है, ये हदीस है। और इस तरह कई टीवी चैनल पर बैठकर ऐसे लोगों ने असहाब रसूल, औलिया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले ताबईन पर उंगलियां उठाई। अब देखें, एक बंदा आज का ये बात कहता है, कहता है सारी चीजें वाज़ेह हैं। आप आज कोई शख्स कुरान पढ़ता है, उसके पास किताब मौजूद है, तो उसे डबल सवाब होगा। सहाबा पढ़ते तो सिंगल होता था, आज कोई पढ़ेगा तो उसे डबल होगा। ये कौन बंदा बयान कर रहा है जो कहता है मैं बहुत बड़ा इल्मी हूं और किताबी हूं। अब ऐसा शख्स, ये देखें, आप तेजपन देखें और इन लोगों की चाल देखें, अपने आप को इल्मी किताबी का लेवल लगाकर कहा मैं तो किताबी बात करता हूँ, इल्मी बात करता हूँ, और उसमें डंडी क्या मारी, ऑन द रिकॉर्ड ये क्लिप मौजूद है सोशल मीडिया पे। डंडी क्या मारी कि अब जो कुरान पढ़ता है, चूंकि देख के पढ़ रहा होता है, सामने मुसहफ मौजूद है, तो उसको डबल सवाब मिलता है। हालांकि नबी इस्लाम ने फरमाया मेरे सहाबा एक मुट्ठी अल्लाह की राह में जो खर्च करे, बाद में आने वाले ओहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दे, मेरे सहाबा की एक मुट्ठी जो खर्च करने के सवाब के बराबर नहीं पा सकते। सहाबी तो अजमत वाले, शान वाले। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, नेक लोगों से पीछे करते हैं। अब नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है। फिर फरमाया इसके बाद जो जमाना है वो बेहतरीन जमाना है, यानी सहाबा का जमाना और ताबईन का जमाना बेहतरीन जमाना। ये कौन फरमा रहे हैं? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब एक शख्स का वजूद उस बेहतरीन जमाने में होता है और वो कई सहाबा का शागिर्द है, डायरेक्ट सहाबा के नाम से अहादीस सुन के, और अल्लाह ने उसे लाखों अहादीस का इल्म अता फरमाया है, जिनका नामी नामी इसमें गिरामी नुमान बिन साबित इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, जो बेहतरीन जमाने में पैदा हो रहे हैं, जो कौम को शरीयत दे रहे हैं, आसानी पैदा कर दी, शरीयत के, इस्लाम के, कुरान के, हदीस के मसाइल निकाल कर
उनको एक निज़ाम बना दिया कि इस बात पे चलते रहो, इस मसले पे चलते रहो, ये हदीस से निकाला हुआ मसला है तो कामयाबी कदम चूमेगी। अब कोई आप आज का शख्स 2-3 किताबें पढ़ के भाई ये क्या है, हम तो सिर्फ कुरान मानेंगे, सिर्फ हदीस मानेंगे, उस शख्स की किसी बात को नहीं माना जाएगा। हालांकि वो शख्स भी तो कुरान और हदीस बयान कर रहा है, और उसने उस वक्त की है जिस वक्त के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने बशारत दी कि बेहतरीन ज़माना मेरा ज़माना, और फरमाया जो उसके बाद ज़माना है वो बेहतरीन ज़माना है। अब तो फितनों का दौर है, तो इसलिए प्यारे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, अगर इस तरह का कोई नाम निहाद स्कॉलर्स कोई भी इस्लाम की लिबातें को ओढ़ कर गुमराह करने की कोशिश करे तो फौरी अपने आलिम दीन से रुजू करें कि हमें इस मसले में मिस्टेक है, हमें ये मसला पता चला है, जहन में ये खराबी पैदा हुई तो क्या करें, इस हवाले से हमें बताएं ताकि गुमराही से बच जाए। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया कि उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कामिल यकीन अता फरमाने के लिए आसमान और ज़मीन की बादशाही अता फरमाई। ज़मीन और आसमान में जो कुछ है इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिखा दिया, हर चीज़ के हवाले से खबर हुई। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़े ही हिकमत के साथ सितारे, चांद, सूरज, इनके पूजने वालों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद का बयान फरमाया। फरमाया क्या ये सितारे को मैं पूजूं, इसकी बात करूं, ये तो डूब जाता है, खत्म हो जाता है, सूरज को पूजूं, ये तो डूब जाता है। और मेरे रब की शान ये है कि ना वो डूबता है ना वो बदलता है, बल्कि वो ज़ात है जिसने पूरी कायनात को वजूद में लाया, पैदा फरमाया, अदम था उसको वजूद में लेकर आया, हर इंसान को पैदा फरमाया। मेरे रब की ज़ात वो अजीम ज़ात है, इसलिए मैं अपने रब की बात करता हूँ। फिर हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से एक मसला अल्लाह ने बयान फरमाया। फरमाया वइज़ क़ाला इब्राहीम लिअबीही आज़र अतत्तखिज़ु अस्नामन आलिहा इन्नी अराका कौमका फी दलालिन मुबीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तबलीग करने के हवाले से बात इरशाद फरमाई। फरमाया याद फरमाया हबीब, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आज़र से फरमाया तुम बुतों को खुदा बनाते हो, बेशक मैं तुम्हें और तुम्हारी कौम को खुली गुमराही में पाता हूँ। अब बाप से मुराद, अब का जो लफ्ज़ फरमाया ना, इससे मुराद है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा, और उनका नाम था आज़र। चूंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम बुतों को पूजते हो, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का नाम था तारिक। क्या नाम था? और वो मुसलमान थे, वाहिद थे। अब का लफ्ज अरबी ग्रामर में चचा पे भी बोला जाता है। इसकी मिसाल कुरान में मौजूद है, सूरह बकरा आयत नंबर 133। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइका इब्राहीमा व इस्माईला व इसहाका इलाहा वाहिदा। जब यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों से पूछा ना किसकी इबादत करोगे, उन्होंने आगे से बताया हम आपके खुदा की इबादत करेंगे और आपके अबा जो इब्राहीम है, इस्माईल है, इसहाक है, उनके खुदा की इबादत करेंगे जो एक खुदा है। अब इसमें हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम इनके चचा है और उनकी निस्बत कर रहे हैं कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाई आबा की तरफ। तो अब का माना, अब का जो लफ्ज है वो चचा के लिए भी इस्तेमाल होता है, और अरबी ग्रामर का ये खासा है कि एक लफ्ज कई कई मानों में इस्तेमाल होता है, कई मानों में एक लफ्ज इस्तेमाल होता है। और इसकी दलील प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं पाक रहमों से पाक पुश्तों की तरफ मुंतकिल होता हुआ दुनिया में तशरीफ लाया। यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे वालिद मोहतरम तक जितनी पुश्तों से मेरा नूर मुंतकिल होता रहा वो सब की सब पुश्तें पाक पुश्तें थी। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद के पुश्त में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर मुंतकिल हुआ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम में आया, फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम में, फिर औलाद इस्माईल से हजरत अब्दुल मुत्तलिब, फिर अब्दुल मुत्तलिब से हजरत अब्दुल्ला, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کہ والد मोहतरम ने हजरत अब्दुल्ला ने जब हजरत आमिना से शादी फरमाई तो वो नूर उनमें मुंतकिल हुआ और फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवागरी हुई और आप दुनिया में तशरीफ लाए। फरमाया मैं पाक पुश्तों से पाक रहमों की तरफ मुंतकिल होता हुआ आया। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम मुसलमान थे, मुवहिद थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत को एक मानने वाले थे। फिर इस आयत मुबारका में आखिरी हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसूल बयान फरमाए। फरमाया अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करनी है, तंग दस्ती के खौफ से औलाद को कत्ल नहीं करना, औलाद को तंग दस्ती के खौफ से कत्ल नहीं करना। अब इसमें कई मसाइल निकलते हैं। वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक, फरमाया तंग दस्ती के खौफ से औलाद को कभी नहीं मारना। क्यों? हम तुम्हारे भी राज़िक हैं और तुम्हारी औलाद के भी राज़िक हैं। फरमाया राज़िक हम हैं। अब ये जो स्लोगन है, ये जो नारा है, बच्चे दो ही अच्छे, ये इस्लामी कॉन्सेप्ट नहीं है, ये इस्लामी कॉन्सेप्ट नहीं है। बल्कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कॉन्सेप्ट दिया? फरमाया शादी उस औरत से करो जो बच्चे ज्यादा जने, ताकि क़यामत वाले दिन में अपनी उम्मत की कसरत पे फख्र महसूस करो। ये तो कुफार का दिया हुआ नारा है। बड़े बड़े स्कॉलर्स भी टीवियों पे आके ठीक है बच्चे दो ही अच्छे, ठीक है ठीक है। फिर वक्फा डालना है तो 2 साल का वक्फा डालना है, ये भी कहीं नहीं है, किसी इस्लाम में किसी चीज में नहीं है। अब देख लें सैयदना इमाम हसन दीन कहां से चला है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से चला, बाबुल इल्म के घर से चला, हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा के घर से चला। इमाम हसन की विलादत होती है, 1.25 साल बाद इमाम हुसैन पैदा हो जाते हैं, 1.25 साल बाद। अब इसमें भी कोई हर्ज नहीं है, मजबूती है, फिजिकली कोई मसला नहीं। हाँ अगर फिजिकली प्रॉब्लम है, डॉक्टर कहते हैं कमजोरी है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन इस चीज को इस्लाम बना के पेश करना, ये इस्लाम को एक अलहदा तसव्वुर करके पेश किया जाता है लोगों के सामने। और बच्चे दो ही अच्छे नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमा दे तो उस बच्चे की विलादत को दुनिया में किया जाए। अब अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत करम फरमाए कोई औरत उम्मीद से हो जाती है, तो वो अपने इस मामले को ज़ाया न करवाए, इस्लाम ने उसकी इजाज़त नहीं दी। अगर करेगी तो फिर सख्त किस्म का गुनाह होगा। सिर्फ रिज़्क़ की तंगी की वजह से इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। हाँ कुछ फिजिकली प्रॉब्लम है, डॉक्टर हैं, उन्होंने कोई मसाइल बताए हैं, फिर उलमा से रुजू किया जाए और अपने मसले के मुताबिक उस मसले का हल मालूम करके उस पर अमल किया जाए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसूल बयान फरमाए, कुरान पढ़ के सुनाया। फिर फरमाया जाहिर और बातिन में फहाशी से इज्तिनाब करो, कत्ले न हक न करो, यतीम का माल नाजायज तरीके से ना खाओ, लेन देन में नाप तोल पूरा करो, नाप तोल पूरा करो। नाप तोल पूरा ना करने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरी कौम को हलाक फरमा दिया था। और अब आप देखें कई लोग नाप में कमी करते हैं। हमारे जो ऑयल है ना, ऑयल, इस पे लिखा होता है पैसे हम कितने की देते हैं, पूरे 1000 ग्राम के, 1000 ग्राम पूरा तो नहीं होता, उसमें भी कमी होती है। ये हमारे भाई बैठे हैं जनरल स्टोर वाले, पूछ लें इनसे, हर चीज में कमी की जा रही है, पैसे और चीज के और कमी करके चीज को कम किया जाता है। और जो ये रेडियो वाले बेचारे मशहूर से होते हैं, इनमें भी कई इस तरह के फिरौनी ज़हन के लोग होते हैं जो चीज तोलने में कमी करते हैं। हालांकि इस्लाम ये कॉन्सेप्ट देता है कि जब चीज बेचो तो थोड़ी सी ज्यादा दे दो, अल्लाह ज्यादा में बरकत अता फरमाते हैं। तो नाप तोल को पूरा रखना चाहिए, बिला तमीज सबके साथ इंसाफ करो और अल्लाह के अहद की पासदारी करो। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद अज़ीम फरमाया, जो इस्लाम का खुलासा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। फिर आखिर में इरशाद फरमाए, ए रसूल आप फरमा दीजिए मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी, मेरी मौत अल्लाह के लिए है। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बता दिया कि हमारा उठना बैठना, पहनना, ओढ़ना, बिछोना, हमारी हर चीज
किसी से मोहब्बत, किसी से अदावत, किसी को अता करना, मना करना, किसी से रिश्ता जोड़ना, रिश्ता तोड़ना, हर किस्म का जो मामला है अल्लाह के लिए होना चाहिए, अपने लिए कोई मामला नहीं होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना